Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. अब ये सवाल बहुत ज़रूरी और इंतहाई अहम है जो बहुत लोग पूछते भी हैं कि जी इस्तिग़फ़ार करना किस तरह चाहिए। तो याद रखें, मैं आपको चंद तरीके बताता हूँ। आप चंद दिन, आप 7 दिन कम अज़ कम या 15 दिन या महीना आप इस तरह करके देखें, इंशाअल्लाह फिर देखें इस्तिग़फ़ार की बरकत आपको हासिल होती हैं या नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, इस वक्त पूरी उम्मत मुस्लिमा मईशत की तंगी और तरह तरह की परेशानियों में घिरी हुई है और तरह तरह के अज़ाबात का शिकार है। हर दूसरा शख्स परेशानियों, मुसीबतों, टेंशनों, फ़िक्रों, तंगदस्तियों, बेरोज़गारियों, बेबरकतियों का रोना रो रहा है। और ज़ाहिर सी बात है, ये हमारे आमाल का सिला है, हमारे आमाल का नतीजा है। ऐसा नहीं है माज़अल्लाह कि ये अल्लाह की तरफ से माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह ये उम्मत मुस्लिमा पर कोई जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही, नहीं। ये हमारे आमाल का नतीजा है। जो हम कर रहे हैं, जो बो रहे हैं, वही हम काटेंगे। हमारे आमाल, हम अपने आमाल की तरफ गौर करें तो सब कुछ रोज़े रोशन की तरह अयां हो जाता है कि हम अल्लाह के हुक्मों को किस तरह तोड़ रहे हैं, किस तरह पामाल कर रहे हैं और अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को छोड़कर गैरों की इत्तिबा में लग पड़े हैं। तो उसका नतीजा यही आना है। आप कुरान पढ़ें ना, अल्लाह ताला ने कुरान में हमारी रहनुमाई फरमाई है। माँ की गोद से लेकर कब्र की अंधेरी कोठड़ी तक अपने मानने वालों की कुरान रहनुमाई करता है। लेकिन हम कुरान पढ़ें, इससे सीखें, समझने की तो कोशिश करें। कुरान कहता है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयाफू अन कसीर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि तुम्हें जो मुसीबत पहुँचती है वो इस वजह से है जो तुम्हारे हाथों ने कमाया है। यानी जो तुम्हारे अमाल हैं, जो तुम करते हो, जो तुम्हारा अल्लाह ताला के साथ रवैया है, उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के साथ जो तुम्हारा रवैया है, ये उसी का नतीजा है। और याद रखना, ऐसा भी नहीं है कि तुम्हारे अमाल का पूरा बदला है। ना, फरमाया वयाफू अन कसीर, बहुत कुछ तो वो माफ़ फरमा देता है। अगर वो पूरे का पूरा बदला देने पे आ जाए तो यहाँ तो हम मुँह दिखाने के लायक न रहें। इसलिए ये हमारे आमाल का नतीजा है। यानी अल्लाह ताला ने इंसान के हालात को उसके आमाल के साथ जोड़ रखा है। अगर इंसान के आमाल अच्छे हैं तो अच्छे आमाल की बुनियाद पर अल्लाह ताला इंसान के हालात को भी अच्छा कर देता है। अगर इंसान के आमाल बुरे हों तो बुरे आमाल की वजह से उसकी बुनियाद पर अल्लाह ताला इंसान के हालात भी बिगाड़ देता है। तो सबसे पहली चीज़ हमने इस चीज़ की फ़िक्र करनी है, हमने अपने अमाल को दुरुस्त करना है। हमने पुख्ता और पक्का इरादा करना है कि हमने शैतान को नहीं, हमने रहमान को राज़ी करना है। हम एक रास्ते के मुसाफिर होंगे और वो रास्ता होगा सिराते मुस्तकीम। तो सबसे पहले हमने अपने अमाल को दुरुस्त करने की फ़िक्र करनी है। और दूसरी चीज़ हालात को बदलने के लिए वो है इस्तिग़फ़ार। याद रखें, हम इंसान हैं और इंसान जो है वो निस्यान से बना है। इंसान से ख़ता हो जाती है, कमज़ोरी रह जाती है, गलतियाँ हो जाती हैं, कोताहियाँ हो जाती हैं, गुनाह सरज़द हो जाते हैं। अब जब गलतियाँ हो जाती हैं, कमज़ोरियाँ रह जाती हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसकी नहूसत से बचने के लिए, गुनाहों की नहूसत से बचने के लिए एक रास्ता अता फ़रमाया है। वो रास्ता है इस्तिग़फ़ार का। बंदे ने जो गुनाह किए हों तो इस्तिग़फ़ार के ज़रिए इससे निजात पा लेता है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस सुने आपका ईमान ताज़ा होगा। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया कि आदम की सारी औलाद से ख़ता हो जाती है, लेकिन बेहतरीन ख़ताकार वो है जो ख़ता करने के फ़ौरन बाद तौबा कर लेता है, रुजू इल्लाह करता है, इस्तिग़फ़ार करता है, वापस पलटता है, अपने गुनाह पर अड़ा नहीं रहता, वापस अल्लाह की तरफ रुजू करता है। तो रुजू करना, इस्तिग़फ़ार करना, वापस अल्लाह की तरफ पलट आना, ये एक पुल है, एक रास्ता है अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने का, अल्लाह को राज़ी करने का, गुनाहों की नहूसत से बचने का। और जब बंदा इस्तिग़फ़ार करता है तो फिर इसकी बरक़ात क्या होती हैं। अल्लाह अकबर। याद रखें, रब रसूल का वादा कभी झूठा नहीं हो सकता। कायनात इधर की उधर हो सकती है, लेकिन जो अल्लाह उसके रसूल ने बात बयान फरमाई, जो वादा किया, वो हक सच है। हमारे अंदर कमज़ोरियाँ हो सकती हैं, हमारे अंदर कोताहियाँ हो सकती हैं, लेकिन अल्लाह उसके रसूल के वादे में कभी भी कमज़ोरी और कोताही नहीं हो सकती। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। हुज़ूर फरमाया, जो बंदा इस्तिग़फ़ार में लगा रहता है, इस्तिग़फ़ार कसरत के साथ करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे हर मुश्किल से निकलने का रास्ता अता फरमाता है। और फिर फरमाया अल्लाह ताला उसे फ़िक्रों से निजात अता फरमाता है। और अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह, फरमाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाएगा जहाँ से उसका वहमो गुमान भी नहीं होगा। फ़िक्रों से निजात, टेंशनों से निजात, मुश्किलों से निकलने के रास्ते और रिज़्क़ की जो
کمی ہے، بے برکتی ہے، وہ ساری دور اللہ تعالیٰ وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے بندے کو وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے کثرت کے ساتھ استغفار کرنا۔ اب یہ سوال بہت ضروری اور انتہائی اہم ہے جو بہت لوگ پوچھتے بھی ہیں کہ جی استغفار کرنا کس طرح چاہیے۔ تو یاد رکھیں، میں آپ کو چند طریقے بتاتا ہوں۔ آپ چند دن، آپ 7 دن کم از کم، یا 15 دن یا مہینہ آپ اس طرح کر کے دیکھیں، انشاءاللہ پھر دیکھیں استغفار کی برکات آپ کو حاصل ہوتی ہیں یا نہیں۔ اب استغفار کیسے کرنا ہے؟ نمبر 1، مداومت کے ساتھ، پابندی کے ساتھ۔ یہ نہ ہو چند دن کیا اور پھر چھوڑ دیا۔ دیکھیں، آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو آپ کو 15 دن کی دوائی دیتا ہے، تو آپ گھر آ کے ایسا تو نہیں کرتے کہ وہ ساری کی ساری دوائی ایک دن میں کھا جاتے ہیں، نہیں۔ اگر آپ اس طرح کریں گے تو آپ تو اور بیمار پڑ جائیں گے، کوئی اور مسئلہ بن جائے گا۔ اس لیے آپ چاہے تھوڑا کر لیں لیکن مداومت کے ساتھ، پابندی کے ساتھ۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ کو عمل بڑا ہی پسند ہے جو مداومت کے ساتھ کیا جائے، پابندی کے ساتھ۔ تو پابندی کے ساتھ آپ نے استغفار کرنا ہے۔ دوسرے نمبر پر کثرت کے ساتھ، کم از کم آپ 313 مرتبہ اور ہو سکے تو 1000 مرتبہ تو آپ استغفار کریں۔ 1000 مرتبہ، کم از کم 313 مرتبہ جو بندہ پڑھ لیتا ہے وہ کثرت میں شمار کیا جاتا ہے۔ نمبر 3 پر ندامت اور شرمندگی کے ساتھ استغفار کرے، اپنے گناہوں پر نظر دوڑائے۔ میں نے فلاں وقت اللہ کی نافرمانی کی، فلاں وقت میں نے اللہ کو ناراض کیا، اللہ کے حکم کو توڑا، تو اپنے گناہوں پر نظر دوڑا کے اللہ کی بارگاہ میں رو کے، گڑ گڑا کے آنسو بہائے، رو کے استغفار کرے۔ تو یہ رونا نا، یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے۔ جب اس کی بارگاہ میں کوئی بندہ عاجزی سے، انکساری کے ساتھ رو کے اس کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے نا، تو یہ ایک آنسو ہی کئی مرتبہ کایا پلٹ دیتا ہے اور اللہ کی رحمتیں جوش میں آ جاتی ہیں اور کرم نوازیاں ہو جاتی ہیں۔ تو ندامت اور شرمندگی کے ساتھ استغفار کریں۔ نمبر 4 پر استغفار کون سا کرنا چاہیے؟ اس میں بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں۔ لوگ اکثر، میں نے سنا ہے، لوگ کر جاتے ہیں، کیا کہتے ہیں، وہ تسبیح پکڑی ہوتی ہے، پڑھتے ہیں استغفار استغفار استغفار، حالانکہ یہ غلط طریقہ ہے۔ یاد رکھیں، استغفار کا مطلب ہے معافی طلب کرنا، معافی طلب کرنا۔ اب ایک بندے نے ہاتھ میں تسبیح پکڑی اور کہتا جا رہا ہے مغفرت طلب کرنا، مغفرت طلب کرنا، مغفرت طلب کرنا، تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ صحیح لفظ ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، یہ ہے استغفار۔ ٹھیک ہے جی، یہ بھی ٹھیک ہے۔ آگے اللہم اغفر لی، یہ بھی استغفار ہے۔ رب اغفر لی، یہ بھی استغفار ہے۔ ایک مشہور استغفار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، تو یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ آپ اس میں سے جو بھی، یہ استغفر اللہ، اللہم اغفر لی، یا رب اغفر لی، یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، ان میں سے کوئی بھی آپ ایک سلیکٹ کر لیں اور درود شریف پڑھ کے والآخر، اور آپ اس استغفار کو پختہ اور کامل یقین کے ساتھ کہ میں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ مجھے سن رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا، میرے لیے آسانیاں عطا فرمائے گا، کیونکہ اس کے پیارے رسول کا فرمان ہے کہ جو کثرت کے ساتھ استغفار کرتا ہے اس کے لیے آسانیاں پیدا ہوتی ہیں، اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ ملتا ہے، فکروں سے نجات ملتی ہے، اللہ تعالیٰ اسے وہاں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ تو اس لیے کامل اور پختہ یقین کے ساتھ آپ کم از کم 1 ماہ یا 7 دن 15 دن آپ کریں، انشاءاللہ پھر آپ دیکھیں گے اس کے نتائج آنا شروع ہو جائیں گے۔ کئی دوستوں کو میں نے یہ بتایا اور عمل کرنا انہوں نے شروع کیا ہے، مجھے بہت خوشی ہوئی۔ ایک ڈاکٹر صاحب ہیں، انہوں نے مجھے یہ چند دن پہلے فون کیا اور کہنے لگے قاری صاحب جس دن سے میں نے استغفار شروع کیا ہے الحمدللہ بہت زیادہ اس کے وہ برکات نظر آئی ہیں، بہت زیادہ اس کے بینیفٹ مجھے حاصل ہوئے ہیں، تو بڑے خوش تھے۔ آپ بھی کر کے دیکھیں کامل پختہ یقین کے ساتھ، پابندی کے ساتھ، اور صحیح تلفظ، صحیح ادائیگی کے ساتھ، شرمندگی اور ندامت کے ساتھ، تو انشاءاللہ ضرور اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ امید ہے اب بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی خیر فرمائے، آمین بجاہ نبی رب۔